खबर शामिल करते हैं पसरूर से। तफसीलात के मुताबिक CEO एजाज हस्पताल डॉक्टर एजाज भंडर ने सेंट्रल प्रेस क्लब पसरूर से खसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि मखलूक खुदा की खदमत अल्लाह पाक की तरफ से चुने हुए लोगों को ही नसीब होती है। हमेशा कोशिश की है कि मुस्तहिक लोगों को हर मुमकिन सहूलत फराहम की। डॉक्टर एजाज भंडर ने मजीद कहा कि एजाज हस्पताल पसरूर में लोगों को इंतहाई मुनासिब कीमत पर मयारी और जदीद तरीन सहूलियात फराहम कर रहा है। बच्चों के लिए जदीद तरीन नर्सरी और लेबॉर्ट्री का क़याम अमल में लाया गया है। एक सवाल के जवाब में इनका कहना था कि मेडिकल के शोबे से वाबस्ता होने का मकसद ही गरीब मुस्तहिक मरीजों की मदद करना है। नए डॉक्टर्स के नाम पैगाम में इनका कहना था कि शख्स जिस मुकाम का हामिल होता है इसकी जिम्मेदारियां भी होती हैं, इसलिए डॉक्टर और मालज हजरात को अपनी जिम्मेदारियों पर भी तवज्जो देनी चाहिए। डॉक्टर का बुनियादी फरीजा ये है कि वो इस पेशे में खिदमत के पहलू को मकदम रखे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिला रावलपिंडी के नौमुंतखब जनरल सेक्रेटरी चौधरी मोहम्मद अमीर अफजल के घर फतेह खान हाउस महूटा मोहड़ा नज़द चौक बेली खान पुलिस की भारी नफरी ने गुज़िश्ता रात रेड किया। रेड के दौरान चौधरी अमीर अफजल घर पर मौजूद नहीं थे, ताहम पुलिस ने इनकी 86 साला बुजुर्ग वालदा से पूछगछ की। PTI इंसाफ सोल्जर जिला रावलपिंडी के एडिशनल जनरल सेक्रेटरी जाहिद महमूद के मुताबिक चौधरी अमीर अफजल खिता पोटहार की बासर सियासी और समाजी शख्सियत हैं जिनकी खिदमत से कोई इनकार नहीं कर सकता। पाकिस्तान की सलामती और खुशहाली के लिए पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुस्तकिल मिजाजी के साथ खड़े थे और आइंदा भी खड़े रहेंगे। इख्तिलाफ राय जमहूरियत का बेहतरीन हुसन होता है जिससे मुल्क की तामीर और तरक्की की बेहतरीन राहें निकलती हैं। उन्होंने कहा कि जमहूरियत की सरबुलंदी और अवाम की खुशहाली के लिए आइंदा भी कोशा रहे। खबर शामिल करते हैं आरवाला से। ब्यूरो चीफ मियां जाकिर हुसैन मोहल की रिपोर्ट के मुताबिक आरवाला अराइन कम्युनिटी आरवाला की ज़ेर तमाम एक रोज़ा फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया। आने वाले मरीजों के मयारी टेस्ट किए और मयारी अद्वियात मुहैया की गई। आरवाला में अराइन कम्युनिटी आरवाला के ज़ेर तमाम मोहम्मदी रोड पर सेक्रेटेरिएट पर एक रोज़ा फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया। मर्द ख़वातीन मरीजों के इलाज मुआवजे के लिए मयारी लैब के अमला से टेस्ट रिपोर्ट करवाई और मयारी कंपनियों की अद्वियात फराहम की गई। अराइन कम्युनिटी के सरबराह मेहरान अकरम चौधरी, चौधरी सुल्तान मसूद अरशद चौधरी ज़िला जनरल सेक्रेटरी और मियाँ साजिद लतीफ़ शाहिद स्तार चौधरी मरकजी अहदेदार, अफसल नईम चौधरी एडवोकेट हाई कोर्ट साबिक जनरल सेक्रेटरी, बार और दीगर मोअज़्ज़िज़ीन अराइन बरादरी ने मुस्तहिक मरीजों के इलाज मुआवजे के लिए फ्री अल्ट्रासाउंड, फ्री ECG, फ्री लेबॉर्ट्री टेस्ट की सहूलियात मुहैया की हैं। अवामुन्नास इससे मुस्तफ़ीद हो सकी। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल आरवाला के मारूफ डॉक्टर अमीर हैदर, डॉक्टर अब्दुल वासे, डॉक्टर जुबैर चौधरी ने मरीजों का चेकअप किया। अब खबर शामिल करते हैं टोबा टेक सिंह से। ऑन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ के मुताबिक पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन पीरमहल के सदर डॉक्टर रमजान चौधरी ने अपने बयान में कहा है कि दहशतगर्द रियासत इसराइल निहत्ते फ़लस्तीनियों पर जुल्म और बर्बरियत बंद करे। उन्होंने कहा कि इसराइल कई दहाइयों से जारहाना कार्रवाइयों पर मगरबी ममालिक की मुजमाना खामोशी भी काबिल मज़म्मत है। 70 साल से फ़लस्तीनियों के जायज़ हकूक़ को तस्लीम नहीं किया जा रहा। मुसलसल जारहियत, गासपाना कब्ज़े, जुल्म और जबर और बेहुरमती ने ऐसी फ़िज़ा को जन्म दिया है। PMA के सदर ने इस्लामी ममालिक से भी मुतालबा किया है कि वो अपनी रवायात बेहिसी को छोड़कर मुसीबत की इस घड़ी में अपने फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों के साथ खड़े हों। अब रुक करते हैं डेरा गाजी खां की जानिब, जहाँ से हमारे डिस्ट्रिक्ट नामरगा गुलाम शबीर लशारी तहसील कोटशुटा के इलाके खानपुर मंजवाला प्रेस क्लब में जमात इस्लामी के अमीर मनीर अहमद खान कलाची के साथ मौजूद हैं। मज़ीद जानते हैं अपने डिस्ट्रिक्ट नामरगा गुलाम शबीर लशारी से। जी गुलाम शबीर लशारी, आगाह कीजिएगा। अब रुक करते हैं डेरा गाजी खां की जानिब, जहाँ हमारे डिस्ट्रिक्ट नामरगा गुलाम शबीर लशारी तहसील कोटशुटा के इलाके खानपुर मंजवाला प्रेस क्लब में खानपुर मंजवाला तहसील कोटशुटा प्रेस क्लब में जमात इस्लामी के अमीर जनाब मुनीर अहमद खान कुलाची साहब जो कि प्रेस क्लब में तशरीफ़ फरमा है, जो अपना मौक़िफ़ बयान करेंगे। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं ग़ुलाम शबीर लशारी सदर प्रेस क्लब खानपुर मंजवाला का शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये एक ऐसा मौजू है और आजकल पूरी उम्मत का ये मौजू है, मस्जिद अक्सा। तो मैं ये बताता चलूँ कि मस्जिद अक्सा ये क़िबला अव्वल है हमारा, और ये सरज़मीन अंबिया की सरज़मीन है। और मिराज के मौके पर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी मस्जिद में तमाम अंबिया की इमामत फरमाई थी। ये हमारा क़िबला अव्वल है, इसलिए हमारी पूरी उम्मत के दिल उन्हीं के साथ धड़कते हैं। हम अपनी उस मस्जिद और क़िबला अव्वल के एक एक इंच के लिए
जान देने के लिए तैयार हैं। हमारा खून का कतरा कतरा हाजिर है और पूरी उम्मत के दिल जख्मी हैं। इसराइल ने न सिर्फ गजा की पट्टी पर हमला किया है बल्कि पूरी उम्मत पर हमला किया है। इसलिए नील से लेकर ता काशगर पूरी उम्मत, जिस तरह अल्लामा इकबाल ने फरमाया था, एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील से लेकर तबा खाके काशगर। तो अब भी पूरी उम्मत उठ खड़ी हुई है इस मसले पर। करिया करिया बस्ती बस्ती मुल्क मुल्क इस इसराइल के खिलाफ मुज़म्मती धरने और हम पूरा एहतजाज कर रहे हैं और हमारा बच्चा बच्चा, बूढ़ा और नौजवान, मर्द व ख़वातीन इस जिहाद के लिए तैयार है। और जमात इस्लामी के सिराजुल हक साहब ने पूरा ये हफ्ता उनके साथ यकजहती का मनाने का ऐलान फरमाया है और अल खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान ने मेडिकल डेलीगेशन, अद्वियात और खुराक के सैकड़ों ट्रक फ़लस्तीन भेज दिए हैं और उनके हानिया साहब ने ऐलान किया है कि सिराजुल हक के थ्रू पूरी उम्मत पाकिस्तान इमदाद जमा करे और हमारे यहाँ पहुँचाए, क्योंकि अब गज़ा की हालत ये हो चुकी है, ना बच्चों के लिए पानी है, ना दूध है, ना खुराक है, पूरा ब्लैक आउट हो चुका है। तो इसलिए मैं पूरे उम्मत मुस्लिमा के हुक्मरानों से भी यही अपील करूँगा कि वो खुदारा उठें और उस मज़लूम कौम का साथ दें जिसके बारे में कुरान फरमाता है कि आपको क्या हो गया है कि आप उन ज़ईफ़ और मज़लूम लोगों के लिए नहीं निकल रहे। इसलिए आज फ़र्ज़ पुकार रहा है, आज मस्जिद अक्सा पुकार रही है, आज किबला अव्वल हम सबको पुकार रहा है। इसलिए ये उठें 56 ममालिक और हमारी इस उम्मत का हर फर्द उस जिहाद के लिए तैयार है। ये नारा तो लगाएं, इंशाअल्लाह हम अल्लाह अकबर का नारा लगाते हुए उम्मत मुहम्मदिया का हर फर्द कटने के लिए तैयार है। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। कैमरामैन टीम के साथ गुलाम शबीर लशारी, डिस्ट्रिक्ट नामा निगार, डेरा गाजी खान। जैकबाबाद निगरान वज़ीर कानून बैरिस्टर मोहम्मद उमर सोमरू ताजर बरादरी से मुलाकात। जो ऑपरेशन हो रहा है वो होना चाहिए गैर कानूनी अफगानियों के खिलाफ। हमारा जो ऑपरेशन है वो बिल्कुल कानूनी और कानून के दायरे में है। उमर सोमरू सिंध में अगवा बराए तावान के खिलाफ ऑपरेशन शुरू किया, कुछ बेहतरी आई है। उमर सोमरू, बहुत से डाकुओं ऐसे हैं जो सरेंडर कर रहे हैं, कुछ टाइम लगेगा, हम पर किसी का प्रेशर नहीं है, अमन अमान कायम करना हमारा फ़र्ज़ है। उमर सोमरू प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए क्या कहा, आइए देखते हैं ब्यूरो चीफ खालिद मंजू की इस रिपोर्ट में। अगले हफ्ते दोबारा मिलेंगे। जैकबाद में एक ओपन कचहरी होनी चाहिए, हर 2 हफ्ते बैठना चाहिए एक ओपन कचहरी में। आप सफ़ीर भाई भी आएँ, ताजिर बरादरी भी आए, आबादगार भी आएँ और सब लोग बैठें। यहाँ के नोटेबल्स हैं वो भी अपनी ग्रीवेंसेस जो अपनी शिकायत सामने पेश करें ताकि फरवरी मार्च तक जब तक हम बैठे हैं कुछ अमन अमान का सिस्टम आ जाए। पर महीनों अग में जैकाबाद में जेको मासूम निगरी आहे हसीना ख़ुशबू, उनसे ज्यादती करे क़त्ल कयो वियो आहे, केस नामल में दाख़िल आहे। हालत इहा आहे पोस्टमार्टम दौरान जेको आहे डॉक्टरनि जेको आहे उन जा DNA टेस्ट जा सैंपल ई न वठा। एतिरी उनजी नाअहली आहे जो अदालत वरी ॿीहर उनजी क़बर कुशाई जो हुकुम ॾिनो आहे ऐं जेको आहे सैंपल वठण ॿियनि एतिरी नाअहली छो आहे डॉक्टरनि जी? अगरि तव्हांजो सुवाल बिल्कुलु दुख जी ॻाल्हि आहे। फातिमा फोड़े वारे केस में भी हेल्थ डिपार्टमेंट जे माण्हुनि डॉक्टर्स फातिमा फोड़ो जा DNA सैंपल्स तबाह करे छॾिया। ज़ाहिरी ॻाल्हि आहे कंहिंखे प्रोटेक्ट करण लाइ, के नोटेबल के केरु अक्यूज़्ड के प्रोटेक्ट करण लाइ अहिड़ी बेईमानी, अहिड़ी लुचाई हेल्थ डिपार्टमेंट में हुई खैरपुर में त जॾहिं उहो न्याणी वई हुते इलाज जे लाइ, उन खे गैसिस जे लाइ ट्रीट कयो वियो जॾहिं उन सां रेप थियो। तव्हां जर्नलिस्ट आड़े हाथे पंहिंजे सियासतदान खां पुछो त तव्हां कहिड़ी भर्तियूं था करायो। अकाउंटेबिलिटी जो सिस्टम सिंध में वर्स्ट आहे तक़रीबन हर पैमाने खां। असां पूरी कोशिश कयूं था त ह्यूमन राइट्स मिनिस्ट्री हिकिड़ी NGO खे भी सुपुर्द कयो आहे, उहो भी केस फाइट करे फातिमा फोड़ो जो। फातिमा जे वालदेन जे रिहेबिलिटेशन नओ मकान जाइ जाते भी उनके वञिणो आहे उहो भी सिंध गवर्नमेंट खे ऑफर कई आहे।
जैकबाद में भी साॻियो इंसिडेंट थियो आहे। साॻे माण्हुनि जी किनी फिलासफ़ी आहे हेल्थ डिपार्टमेंट में, ऐं हेल्थ ऐं पुलिस जॾहिं मिली वेंदियूं आहिनि, कुझु मख़सूस तबिको आहे, असांखे हेल्थ डिपार्टमेंट में सफ़ाई करणु पवंदी ऐं पुलिस डिपार्टमेंट में बि इन में साफ़ी बरादरी खे पंहिंजो रोल अदा करणु पवंदो अदा, छो त साफ़ी बरादरी बि माज़रत सां पंहिंजो रोल चङे नमूने में अदा कॾहिं कॾहिं नथी करे। ज़ाहिरी ॻाल्हि आहे, प्रेशर्स हूंदा आहिनि। जाते रही ॻाल्हि केयरटेकर गवर्नमेंट जी, असां वटि को सियासी प्रेशर त न आहे। असां पंहिंजे मिशन में लॻा पिया आहियूं त कुझु अमन मान अचे, पर असां पंहिंजे विरसे में वठियो आहे को हेल्थ डिपार्टमेंट ऐं पुलिस डिपार्टमेंट जो अहिड़ो करप्ट आहे, कुझु असांखे सफ़ाई करणु पवंदी। असां हिकिड़े नए बैच ऑफ ऑफिसर्स ते रिलाए कयूं था, डिपेंड कयूं था। असांखे को पावर न आहे त असां नई भर्ती कयूं, नई रिक्रूटमेंट्स कयूं। असांजा कुझु हद इन हद ताईं बदियल त आहिनि, पर जो सिस्टम आहे उन खे असां रिफॉर्म त करे सघूं था, कुझु बहितर त करे सघूं था, पर लॉन्ग टर्म सोल्यूशन इहो छा आहे? इलेक्शन्स हूंदियूं, तव्हांखे पंहिंजे चूंडियल नुमाइंदनि खे पाबंद करिणो आहे। इहो चई थो सघां। तव्हां पाण जीअं फरमायो नई भर्ती असां डॉक्टरनि जी या ॿियो नथा करे सघूं, जेके डॉक्टर हिन टाइम जो मौजूदु आहिनि उहे डॉक्टर ड्यूटी करण लाइ तयारु कोन आहिनि, सिहत जूं सहूलियतूं न आहिनि, डॉक्टरनि हेॾा बासरनि छा भला उन्हनि ते कार्रवाई न थींदी आहे। जीअं सीना खोसियारो साईं ॻाल्हि कयो, उन में डॉक्टराणी जो ज़ाहिर गफ़लत ज़ाहिर कयो आहे त उन में उन जुज़ा न आहिनि वरिता। छा उहा एतिरी बासर आहे या डॉक्टर हितां जा एतिरा बासर उन्हनि ख़िलाफ़ु तव्हां समेत जेके निगरान सेटअप के उनखे कार्रवाई नथा करे सघो उन्हनि मथां? आज़ाद, बिल्कुलु तव्हांजो सुवालु सुठो आहे। असां कार्रवाई कई आहे। शिकारपुर जे RBUT हॉस्पिटल में असां MS तब्दील करे छॾियो। राति बि मां वियुमि हुते 11 बजे। हिकिड़ो माण्हू वीचारो ग़रीब लड़ी पियो करे त 17,000 जी मेडिसिन दुनिया ख़रीद कयूं। राति 11:30 बजे असां स्टोर कीपर खे उन घर खां घुरायो त मेडिसिन जो स्टोर बंदि छो आहे। सिंध जे हस्पतालनि में 2 बजे खां पोइ स्टोर कीपर घर हली थो वञे सुम्हण लाइ। उन ग़रीब 4 मेडिसिन्स ॿाहिरि हिकिड़े मेडिको वारे सां ख़रीद कयूं। मां वियुमि मेडिको वटि, मां चयो सरकारी हस्पताल में तुंहिंजी मेडिको छो थी हले जॾहिं अंदरि मेडिसिन्स फ्री आहिनि, तो वटि माण्हू अचनि छो था मेडिसिन्स ख़रीद करण लाइ? तुंहिंजो लाइसेंस किथे आहे? उन वटि 2 साल जी हिकिड़ी लीस पंहिंजो हुई। उन खे पुराणी हुकूमत हिकिड़ो मेडिकल सेंटर हस्पताल में क़ाइमु रखियो जो पंहिंजो प्रॉफिट ते मेडिकल पंहिंजो दवायूं पियो विकिणे। छो? अधु कलाक खां पोइ स्टोर कीपर आयो अदा, स्टोर असां खोलायोसीं, सॼी मेडिसिन्स कार्टन में पैक्ड पयूं हुयूं, कुझु फ्रिजिस में पयूं हुयूं। उहो ई ग़रीब जी मां प्रिस्क्रिप्शन खणी वियुमि स्टोर कीपर वटि। स्टोर कीपर केरु हुयो? हिकिड़े बंगले जो वैक्सीनेटर हुयो। ठीकु आहे, स्टोर कीपर हाणे वैक्सीनेटर स्टोर कीपिंग छो थो करे? असां कार्टन खोलाया तो ग़रीब जी 4 मेडिसिन में 3 मेडिसिन ते पयूं हुयूं। अॻिते वियासीं, हिकिड़ी माई जेको पुटु C सेक्शन खां पेट कटी ॼाणी जाई हुई, उनजो मुड़ुसु रड़ियूं पियो करे त नर्सुनि असांखां 25,000 रुपया वठिया आहिनि। नर्सिस भॼी वियूं। MS 9 वॼियो आहे, उन खे पाबंद कयो। हाणे अॼु शाम ईंदो पंहिंजो DHO। हाणे हर डिस्ट्रिक्ट में करणु पवंदो असांखे। तव्हांजी कंप्लेंट, तव्हांजी ऑब्ज़र्वेशन 100% दुरुस्त आहे। इन जो को हल आहे? बिल्कुलु आहे दादा। जेतिरो असां वटि टाइम आहे असां कंदासीं। हर डिस्ट्रिक्ट में खुली कचहरियूं करायूं ऐं हर डिस्ट्रिक्ट में इहा इशूज़ आहिनि दादा। अर्बन रुपनि जी हर डिस्ट्रिक्ट में तव्हांजे टैक्स पेयर जे पैसे सां मेडिसिन अचनि थियूं। उहो ताले में पयूं आहिनि, कार्टन्स में ऐं फ्रिज में पयूं आहिनि। बंगले जा माण्हू हुते वेही स्टोर कीपिंग था कनि। कुझु खे कढंदासीं, कुझु खे सस्पेंड कंदासीं, पर एतिरो वक़्तु बि न आहे। असांजो कमु इहो न आहे त असां को बदिले जी इंतकाम सां हिते आया आहियूं। असांखे घरू वज़ीर निगरान जो बयानु ॾिनो, जिते ॾोह थींदा उतो सरदार गिरफ़्तार थींदा। गुज़िरियल हुकूमत ते जेको इहो इल्ज़ाम हुयो त उहो जेका सरदारनि जी हुकूमत हुई, छा निगरान हुकूमत बि सरदारनि खां ॾाढो बेवत पढ़ियल आहे? जेके निगरान घरू वज़ीर ऐलान कया उन ते अमल नथी थियो आहे। ॾोहनि जी वारदातुनि में बेदाफ़ो
इहो ॾींहुं थींदो वञे थो। अदा सभु ख़बरूं बुरी न आहिनि। वारदात थियनि थियूं, सरदार अचनि था, हथ ॿधी अचनि था, राति देरि सां पहुचनि था, SSP सां ॻाल्हाइनि था, उन्हनि जा माण्हू जो उनजी पताखोरी कंदा, उहे खजनि, असां अरेस्ट कयूं था उनखे। टाइम बि लॻंदो आहे। खबर शामिल करते हैं फूलनगर से। फूलनगर नामा निगार पंजाब कॉलेज फूलनगर में मुकाबला तकरीर कुरात और नात बसिलसिला मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अव्वल और तीसरी पोजीशन हासिल करने वाले तलबा ने तारीफी सर्टिफिकेट इनामात वसूल किए और उस्ताज़ा के लिए एक मुकम्मल उम्रे का पैकेज का ऐलान किया गया। मारूफ आलम दीन नासिर मदनी ने सीरतुल नबी के हवाले से खिताब किया। तफसीलात के मुताबिक पंजाब निजी कॉलेज फूलनगर में स्कूल में कुरात में अव्वल पोजीशन और तीसरी पोजीशन लेने वालों में हाफिज अब्दुल्ला, हाफिज मोहम्मद अंस और तीसरी पोजीशन अली हमजा ने हासिल की, जबकि नात में मजहर अहमद, तलहा अली और मोहम्मद हमजा शामिल हैं, जबकि तकरीरी अंदाज में तकवीम मोहम्मद जैद और उस्मान गनी शामिल हैं। इलामा मौलाना नासिर मदनी ने अपने खिताब में कहा कि नमाज को 5 वक्त पढ़ा करो, अल्लाह ताला तुम्हारे चेहरे पर नूर चमकेगा और साफ़ सुथरा रहा करो, क्योंकि सफाई निस्फ ईमान है। टच मोबाइल को कम इस्तेमाल किया करें, कुरान की सतरों को पढ़ा करें। हातिम ताई एक गैर मुस्लिम था जिसकी खातून को नबी ने बड़ी इज्जत दी। जब इससे किसी ने पूछा कि आपकी इज्जत महफूज कैसे रही, तो इसने कहा कि इतनी मेरी इज्जत शायद आपके हाथ में महफूज ना रहती जितनी इनके हाथों में महफूज रही है, जिस पर उन्होंने इस्लाम की तालीमात से मुतासिर होकर इस्लाम को कबूल कर लिया। 3 बराज़मों के मालिक उमर बिन खत्ताब को देखें कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी को कैसे सादा रखा। जब इनका आखिरी वक्त था तो इनके पास सिर्फ एक सूट था जो सिर्फ गले में पहना हुआ था। बीवी ने कहा था कि मैं इन्हें कपड़ा देती थी, ये अपना जिस्म ढांप लेते थे और मैं सूट को धोने के बाद इसे देती थी, वो इसे पहन लेते थे ताकि कोई हशर के दिन शिकायत ना करे कि अमीरुल मोमिनीन के पास 2 सूट थे, मेरे पास एक था। पंजाब कॉलेज के प्रिंसिपल जावेद अंजुम, चौधरी खालिद साहिब, सईद जावेद ने आने वाले मेहमानों का शुक्रिया अदा किया और पुरतकल्लुफ लंगर भी पेश किया गया। अबाड़ू से हमारे नुमाइंदे गुल मोहम्मद जतोई की रिपोर्ट के मुताबिक सादिकाबाद डाकुओं के झांसे में आकर शहरियों के कच्चे जाने का सिलसिला थम न सका। सस्ती गाड़ियों के लालच में खरीदारी के लिए कच्चे जाने वाले 3 शहरियों को अगवा होने से बचा लिया गया। सादिकाबाद थाना माचका पुलिस की बरवक्त कार्रवाई हरिपुर और अटक के रहायशी 3 शहरियों को अगवा होने से बचा लिया। तीनों शहरियों को डाकुओं ने फेसबुक पर सस्ती कारों का इश्तहार भेजकर हनी ट्रैप के जरिए कच्चे बुलवाया। इंसदाद हनी ट्रैप सेल के जरिए अब तक 227 अफराद को अगवा होने से बचाया गया है। अवाम सस्ते ट्रैक्टर, गाड़ियों, इनामात और लड़कियों की आवाज़ के झांसे में ना आए, ये डाकुओं का मीठा जाल है। पुलिस ने सरहदी चेक पोस्टों पर कायम एंटी हनी ट्रैप सेल ने पंजाब से सिंध के कच्चे में जाने वाले तमाम रास्ते सील कर दिए हैं ताकि शहरियों को डाकुओं के चुंगल में फंसने से बचाया जा सके। हमने कार्रवाई करते हुए 3 मगवी जो कि हनी ट्रैप होके जा रहे थे सिंध के इलाके में कच्चे में, वो हमने बाजियाब करवाए हैं। ये हमारे साथ हैं, इनसे पूछते हैं कि ये किस तरह हनी ट्रैप होके इधर आए हैं। अस्सलाम वालेकुम जी भाईजान, मेरा नाम बिलाल अहमद है और मेरे वालिद साहब का नाम जावेद अख्तर है। तो हमारा ज़िला अटक का तहसील हसन अब्दाल के रही हैं। तो हमारा फेसबुक से रब्ता हुआ है गाड़ी वाले से, तो गाड़ी वाले ने हमको बताया कि आप गुड्डू इंटरचेंज पे आ जाएं। तो हम गाड़ी में बैठे हैं तो गुड्डू इंटरचेंज में आ गए हैं। तो गुड्डू इंटरचेंज में जैसे ही हम उतरे हैं तो गाड़ी वाले जो आदमी था उससे हमारा रब्ता हुआ है। तो वो बोलता है कि आप जो है ना कश्मोर आ जाएं। तो जैसे ही हम गुड्डू इंटरचेंज पे उतरे कश्मोर के लिए गाड़ी के इंतज़ार में, तो वैसे ही जो है ना SHO साहब की गाड़ी आ गई है। तो पूरा लश्कर पुलिस का हमारे पास आ गया। तो हमसे पूछा है कि आप यहाँ पे किस लिए आए हैं ना। तो हमने उनको बताया कि हमारा रब्ता हुआ है गाड़ी वालों से। तो वो बोल रहे हैं कि यहाँ पे आप गाड़ी कहाँ पे लेने के लिए। SHO साहब ने अस सारी गल दसी है कि असी क्यारी सस्ती क्यारी डब्बा लैण से जा रहे सी। उन्हें सानू ये दसा कि तुसी कच्चे दे इलाके सिंध के कच्चे दे इलाके में डाकुआ को लखवा होण असे जा रहे सी। उस ते फिर उन्हें सानू कीता कि गड्डी विच बिठाया, गड्डी च बिठा के ते असां थाने विच लैके आ गए जी। ते SHO साहब दा असी बड़ा शुक्रगुजार। ठट्टा से रिपोर्ट करें ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी। अफगान बाशिंदों की गैर कानूनी तौर पर वतन वापसी और ठट्टा में गैर मुल्कियों की आमद के खिलाफ जय सिंध महाज की तरफ से एहतजाज। नारे
روڈ بلاک جے سندھ محاذ نے ضلعی صدر امجد شورو کی قیادت میں حیدرآباد میں نیشنل ہائی وے بلاک کر کے افغان پٹھانوں کو سندھ چھوڑنے پر احتجاج کیا گیا۔ امجد شورو نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت کے اعلان کے باوجود سندھ میں غیر قانونی طور پر مقیم افغانیوں کو واپس بھیجنے کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے گئے۔ سندھ بھر کی طرح ٹھٹھہ کے کونے کونے میں ہزاروں افغان مہاجرین موجود ہیں، لیکن ٹھٹھہ پولیس خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں فاضل پور سے۔ بیورو چیف شوکت لاشاری کی رپورٹ کے مطابق فاضل پور میں عید میلاد النبی کی تقریب سے علامہ سید امجد شاہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت تمام عالم اسلام کے لیے مشعل راہ ہے۔ نبی کریم کی سیرت پر عمل پیرا ہو کر ہم اپنی دنیا اور آخرت سنوار سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کر کے اپنی آخرت کو سنوارا جا سکے۔ آج کے مشکل ترین وقت میں دین اسلام واحد راستہ ہے جو ہمیں راہ نجات دے سکتا ہے۔ آپ کی سیرت طیبہ پر عمل کر کے اندھیروں سے نجات حاصل کی جا سکتی ہے۔ علامہ سید امجد شاہ نے کہا کہ گمراہی سے بچنے کا واحد ذریعہ دین اسلام پر عمل کرنے سے ممکن ہے۔ ہمیں چاہیے کہ حضور پاک کے بتائے ہوئے اصولوں پر عمل کر کے اپنی آخرت کی تیاری کریں۔ انہوں نے کہا کہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانے سے ہمارے دل روشن ہو جاتے ہیں۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنی آخرت کی تیاری کر لیں تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں پر عمل کر کے اپنی آخرت کو سنوار سکیں۔ انہوں نے کہا کہ جشن عید میلاد النبی عقیدت، احترام اور مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منانا چاہیے۔ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اللہ پاک سے اپنا تعلق مضبوط کرنا چاہیے۔ میلاد النبی کی تقریب میں حضور پاک کی دستار بندی کی زیارت کروائی گئی۔ اس موقع پر پیر خواجہ حافظ محمد نارووالا، خواجہ محمد عامر فرید، ایڈوکیٹ خواجہ فیض فرید، خواجہ فرید الدین صاحب زادہ، نور محمد سانول، خواجہ وسیم سجاد، سردار طاہر خان گوپانگ، محسن خان جام، رسول بخش، قاری محمد اسلم، قاری شاہد شوکت خان لشاری، قاری عبدالغفار قادری بھٹا دیگر افسر موجود تھے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کے سابق مشیر مسلم لیگ نون مرکزی مجلس عاملہ کے ممبر سردار محمد اقبال یوسف کے اعزاز میں پاک اوورسیز میڈیا فورم کے نائب صدر، سینئر صحافی، اینکر پرسن وقار الزمان کیانی نے عشائیہ دیا۔ اس موقع پر وزیر اعظم کے سابق مشیر سردار محمد اقبال یوسف نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل غزہ میں فلسطینیوں پر بے دردی سے بمباری کر رہا ہے، جس سے اب تک سینکڑوں فلسطینی شہید اور ہزاروں زخمی ہو چکے ہیں۔ اسرائیلی فوج کی جانب سے غزہ پر شدید بمباری کے باعث فلسطینیوں کے گھر مسمار ہو چکے ہیں، جس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں۔ عالم اسلام سے مظلوم فلسطینیوں کی بھرپور حمایت کی پرزور اپیل کرتے ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں سردار محمد اقبال یوسف نے آزاد کشمیر میں بجلی کے بلوں میں بیجا ٹیکسوں پر شدید تشویش کا اظہار کیا اور جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سے مکمل اظہار یکجہتی کرتے ہوئے ان کے مطالبات جائز قرار دیا اور کہا کہ ہمارا حکومت سے مطالبہ ہے کہ آٹے پر سبسڈی بحال کی جائے، بجلی کے بلوں میں ظالمانہ ٹیکسز اور مراعات یافتہ طبقہ کی مراعات ختم کی جائے۔ چارٹر آف ڈیمانڈ کے مطابق مسائل کا حل نہ ہونا قابل افسوس ہے۔ ہم پر امن احتجاج کے دوران گرفتاریوں کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری طور پر من گھڑت مقدمات ختم کیے جائیں۔ اس موقع پر انہوں نے وقار الزمان کیانی کو بیٹے کی پیدائش پر مبارکباد پیش اور دعائیں دی۔ خبر شامل کرتے ہیں لیاقت پور سے۔ ہمایوں نمائندے طارق محمود شاد کی رپورٹ سے لیاقت پور چک 33 عباسیہ میں شہناز نامی خاتون کا مبینہ قتل۔ خاتون کے بھائی کی کال پر پولیس موقع پر پہنچ گئی۔ مقتولہ کے خاوند نے خودکشی کا الزام لگایا۔ مقتولہ 8 بچوں کی ماں تھی۔ پولیس نے لاش پوسٹ مارٹم کے لیے THQ منتقل کر دی۔ پولیس نے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ ٹھٹہ سے رپورٹ کر رہے ہیں بیورو چیف نذیر احمد قریشی۔ کاشف اقبال ویلفیئر فاؤنڈیشن اور شکاگو فرینڈز کی طرف سے برسات سے سب سے زیادہ متاثرہ گاؤں مولوی عارف پلیجو میں راشن کی تقسیم۔ گزشتہ سال برسات اور سیلاب نے پورے ضلع کو نقصان دیا تھا، جس کے بعد متاثرین کی بحالی کے بعد ان کو امداد کا سلسلہ جاری ہے۔ گھارو کے قریب گاؤں مولوی محمد عارف پلیجو پہاڑی علاقے سے آنے والے برساتی ریلے کی وجہ سے ہمیشہ زیر آب آ جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس گاؤں میں 5 سے 6 فٹ پانی داخل ہو جاتا ہے اور لوگوں کو نقل مکانی کرنی پڑتی ہے اور ان کا کاروبار اور فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے یہ لوگ سالوں مشکلات میں گھرے رہتے ہیں۔ کاشف اقبال ویلفیئر فاؤنڈیشن اور شکاگو فرینڈز جو گزشتہ کئی سالوں سے متاثرین کی مدد کر رہے ہیں، اس گاؤں کے 300 گھرانوں کے لیے راشن بیگ تقسیم کیے۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے تنظیم کے رہنما خالد ارائیں اور مسز خالد ارائیں نے کہا ہے کہ ہماری تنظیم قدرتی آفات میں پورے ملک میں فلاحی کام کر رہی ہے۔ حاصل پور سے ہمایوں نمائندہ یعقوب رضا کی رپورٹ کے مطابق حاصل پور میں آج 5ویں روز بھی ایپکا یونین اگیکا یونین کے زیر اہتمام تمام اسکولوں کے
اساتذہ سرکاری ملازمین نے عدالت چوک سے ہائی اسکول تک احتجاجی ریلی نکالی اور ہائی اسکول کے گیٹ کے سامنے احتجاجی دھرنا دیا۔ حاصل پور کی تاریخ میں پہلی بار سینکڑوں کی تعداد میں خواتین اساتذہ نے پہلی بار احتجاجی دھرنا دیا۔ احتجاجی دھرنے میں بار ایسوسی ایشن حاصل پور کے جنرل سیکرٹری میاں مظہر حیات ایڈوکیٹ کی قیادت میں وکلاء نے بھی شرکت کی۔ احتجاجی دھرنے سے ایپکا یونین پنجاب کے سینئر نائب صدر حاجی عبدالرزاق رامے، میاں مظہر حیات ایڈوکیٹ، وقاص بختیار، محمد افضل، محمد نواز، میڈم شاہین، شاہد گامہ، ذوالفقار علی قائم خانی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نگران حکمرانوں کے فیصلے سے سرکاری ملازمین سراپا احتجاج ہیں۔ تعلیمی اداروں میں کام ٹھپ ہو کر رہ گیا ہے۔ پاکستان کے کسی دوسرے صوبے میں یہ قانون لاگو نہیں کیا گیا، جبکہ وفاقی حکومت کی طرف سے بھی ایسا کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا، لیکن صوبہ پنجاب میں سرکاری ملازمین پر چھری چلا کر ان کو ذبح کر دیا گیا ہے۔ عجیب بات ہے کہ ملک ایک ہے لیکن قانون دو چل رہے ہیں۔ سرکاری ملازمین کا یہ معاشی قتل کسی صورت میں بھی منظور نہیں ہے۔ سرکاری ملازمین حکومت پنجاب کے فیصلے پر ماتم کرنا ہے، ان سے ان کا مستقبل چھین لیا گیا ہے۔ مستقبل میں سرکاری ملازمین کو دکھوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں ملے گا۔ اگر ہماری مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو نوبت تامرگ دھرنوں کی طرف جا پہنچے۔ وکلاء برادری نے بروز سوموار مکمل ہڑتال اور سرکاری ملازمین کے احتجاجی دھرنے میں شرکت کرنے کا اعلان کیا۔ محمد یعقوب رضا، تحصیل رپورٹر، آن نیوز حاصل پور۔ سیالکوٹ میں باجوہ موٹرز کا افتتاح کر دیا گیا، جبکہ باجوہ موٹرز کے افتتاح کے موقع پر موٹرز کے بزنس سے منسلک شخصیات کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ڈویژنل بیورو چیف وحید اقبال کی رپورٹ کے مطابق باجوہ موٹرز کے باقاعدہ افتتاح کے بعد تقریب میں شریک شخصیات نے باجوہ موٹرز کے اونر پروپرائٹر مومن احمد باجوہ، قاسم احمد باجوہ اور محمد وقار سمیت باجوہ فیملی کو مبارکباد پیش کی اور کاروبار میں اضافے کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی، جبکہ افتتاحی تقریب میں شریک مہمانوں کو باجوہ موٹرز کی جانب تاج ہوٹل میں پرتکلف عشائیہ بھی دیا گیا۔ عشائیہ میں مہمانوں کی لذیذہ کھانوں سے تواضع کی گئی۔ اس موقع پر باجوہ موٹرز کے اونر مومن احمد باجوہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ افتتاحی تقریب میں شرکت کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ مومن احمد باجوہ نے مزید کہا کہ باجوہ موٹرز پر فیملی کے لیے نئی اور یوزڈ کاروں کی خریداری کا بہترین اور وسیع موقع فراہم کیے جا رہے ہیں، جہاں فیملیز پر ایک کمپنی کی کاریں بآسانی خرید سکیں گی، جبکہ عشائیے میں شریک شخصیات نے باجوہ موٹرز کی جانب سے دی گئی اس آفر کو بے حد سراہا کیا۔ سیون شریف سے رپورٹ کریں نظام الدین گھمبیر۔ سیون سندھ کے مختلف قوم پرست جماعتوں کی جانب جہاز چوک سے لے کر سیون پریس کلب تک گو افغانی گو کے حوالے سے ایک شاندار ریلی نکالی گئی۔ سیون ریلی کی قیادت مہر ڈبائی اور دیگر کر رہے تھے۔ ریلی کے شرکاء نے گو افغانی گو کے فلک شکاف نعرے لگائے۔ سیون ریلی کے شرکاء کا کہنا تھا کہ نگران وزیر اعظم پاکستان نے جو اعلان کیا ہے، پاکستان میں غیر قانونی طور پر جو افغانی ٹھہرے ہوئے ہیں ان کو فوراً پاکستان سے نکالنا چاہیے، لیکن ہمارے سندھ صوبے میں مختلف شہروں میں افغانیوں کو نہیں نکالا جا رہا ہے۔ سندھ پولیس ان غیر قانونی افغانیوں کو نکالنے کی بجائے تحفظ دے رہی ہے۔ جامعہ چشتیہ مسجد دھیتوال میں محفل پاک میلاد النبی بسلسلہ تحفظ ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ ڈویژنل بیورو چیف وحید اقبال کی رپورٹ کے مطابق ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد قاضی محمد عبدالرشید اور قاضی محمد حماد ہارون کی کاوش سے انعقاد پذیر ہوئی، جبکہ کانفرنس میں نامور خطابہ نے بھی شرکت کی۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے نقیب محفل علامہ حافظ حنیف نے حضور پیر سید مہر علی شاہ رحمۃ اللہ کی بے مثال اور عظیم علمی کاوش سے عقیدہ ختم نبوت پر اظہار خیال کرتے ہوئے شرکاء کے دلوں کو منور کیا، جبکہ گوجرانوالہ کے مشہور معروف عالم دین صاحبزادہ علامہ ذکاء اللہ رضوی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عقیدہ ختم نبوت ہماری جان اور ایمان ہے اور اس عقیدہ کے بغیر ایمان نامکمل ہے، جبکہ بانی محفل حضرت علامہ حافظ قاضی محمد خرم رشید نے عقیدہ ختم نبوت پر روشنی ڈالتے ہوئے قرآن پاک کی آیات طیبات اور حدیث مبارکہ سے امت محمدیہ کو پیغام دیا کہ نبی کریم حضرت محمد اللہ کے آخری رسول اور نبی ہیں۔ علامہ حافظ قاضی محمد خرم رشید نے مزید کہا کہ جس طرح اللہ ایک ہے، ایسے ہی حضرت محمد اللہ کے آخری رسول ہیں اور نبی ہیں۔ انہوں نے والدین کو عرض کیا، ماں باپ روزانہ اپنی اولاد کو عقیدہ ختم نبوت کا درس دیں، جبکہ نعت خواں محمد اعجاز الحق قادری نے بھی اپنے نعتیہ کلام میں عقیدہ ختم نبوت کا نذرانہ پیش کیا۔
खबर शामिल करते हैं लियाकतपुर से। हमारे नुमाइंदा तारिक महमूद शाद की रिपोर्ट से लियाकतपुर के नवाही इलाका अल्लाहाबाद की मेन शाहराह सीवरेज के गंदे पानी की वजह से तालाब के मंजर पेश करने लगी। आने जाने वाले शहरियों को मुश्किलात का सामना। लियाकतपुर का कदीमी शहर अल्लाहाबाद इंतजामिया की नाअहली की वजह से सीवरेज के गंदे पानी से तालाब का मंजर पेश करने लगा। तारिक रोड पर वाक़या इमाम बारगाह और मस्जिद के बाहर सीवरेज के गंदे पानी की वजह से नमाजियों को भी शदीद मुश्किलात का सामना। ताफुन की वजह से आने जाने वाले शहरियों और बच्चों में बीमारियां फैलने का खदशा। शहरियों का कहना है कि सेक्रेटरी यूनियन कौंसिल इलाहाबाद को बार बार आगाह किया गया लेकिन वो टस से मस ना हुए। शहरियों ने असिस्टेंट कमिश्नर लियाकतपुर और DCO रहीमिया खान से सेक्रेटरी यूनियन कौंसिल इलाहाबाद को तब्दील करके किसी अच्छे ऑफिसर की तैनाती का मुतालबा किया है। इससे और सीवरेज का निज़ाम फौरी बेहतर करने के लिए इक़दाम करने का भी मुतालबा किया है। निज़ाम मुस्तफ़ा के हवाले से आज भावनगर की तहसील चिश्तिया में तहरीक लब्बैक पार्टी ने रेलवे ग्राउंड में अपने कायद साद रिजवी का इस्तकबाल के लिए पंडाल को सजा लिया है। फ़लस्तीन के मुसलमानों पर जुल्म और सितम के हवाले से अपने ख्यालात का इजहार करने और इनकी हिमायत में शाना बशाना खड़े होने का सबूत दिया। तहरीक लब्बैक की चिश्तिया रेलवे ग्राउंड में इस वक्त मौजूद हैं हमारे नुमाइंदा खुसूसियात पंजाब शेख वक्कास इकबाल। जी रिपोर्ट कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं इस टाइम मौजूद हूँ चिश्तियाँ रेलवे ग्राउंड में। जैसा कि पता है कि साद रिजवी साहब के आने का टाइम बहुत नज़दीक आ चुका है। उनके शाना बशाना तहरीक लब्बैक वाले अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए पुरजोश हैं। मेरे साथ इस टाइम मौजूद हैं बहावलनगर के ज़िले अमीर जो सदर हैं फ़खरुद्दीन सखीरा साहब, जिन्होंने बहुत कोशिशों के साथ बड़ी हिम्मत के साथ आज इस ग्राउंड में इस इजलास को, ये जलसे को सजाया। इनसे हम बात करते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया। ये इसलिए पंडाल सजाया गया है कि लोगों तक निज़ाम मुस्तफ़ा का पैगाम पहुंच चुके और हम फ़लस्तीन के साथ खड़े हैं। और क़यादे मोहतरम ने और हमारे जो बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह थे, उन्होंने जो हमें बयानिया दिया था कि इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द पाकिस्तान में निज़ाम मुस्तफ़ा का राज होगा, और इसीलिए ये सारे मुसलमान कोशिश कर रहे हैं। और इसीलिए ये निज़ाम मुस्तफ़ा कॉन्फ्रेंस रखी गई है कि यहाँ के जो अवाम उन्नास है वहाँ तक तहरीक लब्बैक का पैगाम पहुँच सके। कर रहे हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़। जैसे हमारे ज़िली सदर साहब ने बयान किया कि हमारा पैगाम निज़ाम मुस्तफ़ा है और हमारा दीन और निज़ाम भी निज़ाम मुस्तफ़ा है, और हम इंशाअल्लाह पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान हैं हम उनके साथ खड़े हैं। फ़लस्तीन का मसला हो, कश्मीर का मसला हो, हुसैनिया या चचनिया का मसला हो, जिस भी मुल्क का मसला हो, हम मुसलमानों के साथ खड़े हैं। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मुसलमान को जहाँ तकलीफ़ हो दूसरा मुसलमान तड़पे, इसी का नाम ईमान है। यही पैगाम हमारे बाबा जी खादम हुसैन रज़वी रहमतुल्लाह अलैह ने हमें दिया है। इस पैगाम को हम इंशाअल्लाह घर घर, गली गली, नुक्कड़ नुक्कड़ लेके जा रहे हैं। इसी पैगाम के ज़रिए हमने इंशाअल्लाह मुल्क पाकिस्तान में इक़्तिदार में आना है, और यही पैगाम इंशाअल्लाह इक़्तिदार में बैठ कर भी लोगों तक पहुँचाना है। आका करीम का फरमान है सैयदुल कौमी खादिमहुम, कौम का सरदार होता ही वो है जो उनकी खिदमत करने वाला हो। तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह कौम की खादिम है, खिदमत गुजार है। न सिर्फ मुल्क में निज़ाम मुस्तफ़ा आएगा, इंशाअल्लाह आवाम की खिदमत उनकी दहलीज़ पर पहुँचेगी। ये सारे प्रोग्राम उसी की कड़ी हैं। इंशाअल्लाह ये प्रोग्रामों के ज़रिए हमारा पैगाम आवाम तक जाएगा, और इस दफ़ा इंशाअल्लाह हम पूरी दुनिया को बता देंगे कि अवाम पाकिस्तान के जो हैं वो तहरीक लब्बैक के साथ खड़े हैं। लब्बैक लब्बैक। जी जैसा कि आपने देखा मेरे साथ मौजूद थे ज़िले अमीर, और उसके बाद हमारे मोहतरम जो कि इस वक्त पंजाब से हमारे साथ आए हुए हैं। कायद आने वाला है, कायद पहुंचने वाला है, क्योंकि तहरीक लब्बैक हमेशा गरीब अवाम और मज़लूम के हक़ के लिए मैदान में शाना बशाना खड़ी होती है। ये वाहिद जमात है जो किसी डर और खौफ के बगैर मुसलमानों के लिए फ़लस्तीन में जो होने वाला जुल्म है उसके हवाले जितने भी ये कर सकते हैं, रैली की शक्ल में, जलसे की शक्ल में, ये पुरजोश तरीके के साथ उनका साथ दे रहे हैं। जी अमन ब्लड डोनर सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान चौक हाफिज लाल के ज़ेरे तमाम रहमान सानका मियाँ ज़हीर अहमद वटू के डेरे पर अहमद थैलेसीमिया केयर अस्पताल का ब्लड डोनेट कैंप लगाया गया है, जिसमें अहले इलाका के जवान भरपूर थैलेसीमिया में मुब्तला बच्चों के लिए ब्लड डोनेट कर रहे हैं। मज़ीद वहाँ पर मौजूद हैं रियास अहमद फरीदी, इनसे मज़ीद जानते हैं। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ मंडी अहमदाबाद के नवाही गांव रहमान सौंका में। रहमान सौंका में आज अमन ब्लड डोनर सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान चौक हाफिज लाल
ٹیم کی زیر قیادت احمد تھیلیسیمیا کنگن پور سے جو کہ تھیلیسیمیا کے مریض میں مبتلا بچے ہیں، ان کے لیے آج رحمان سونکا میں ٹیم آئی، جنہوں نے آج رحمان سونکا کے علاقے کے دوستوں سے بلڈ جو کہ وصول کیا۔ اس وقت میرے ساتھ یہاں پر جو احمد تھیلیسیمیا ہاسپٹل منڈی احمد آباد کے آنرز ہیں ڈاکٹر ابتسام صاحب، وہ اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے۔ جی سب سے تو پہلے میں امن بلڈ ڈونر سوسائٹی کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جنہوں نے تھیلیسیمیا کے مریض بچوں کی جانوں کو بچانے کے لیے بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا ہے۔ میں ان تمام بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ یہ وہ بچے ہیں جن کو ہر 10 دن بعد 15 دن بعد خون کی ضرورت ہوتی ہے، تو ان کی زندگی کا انحصار وہ اسی بلڈ پر ہوتا ہے۔ جب تک یہ زندہ رہتے ہیں یہ اسی خون پر زندہ رہتے ہیں۔ تو میں آپ تمام بھائیوں سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ آپ ان بچوں کی سانسوں کو بحال رکھنے کے لیے اپنا بلڈ ضرور ان بچوں کے لیے عطیہ کریں۔ یہاں پر میرے ساتھ جو کہ چوک حافظ لال ٹیم کے بانی ہیں ڈاکٹر ریاض احمد بدر صاحب، وہ بھی اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی مزید جانتے ہیں کہ وہ آج کا جو بلڈ ڈونیشن کیمپ ہے اس حوالے سے کیا کہیں گے۔ السلام علیکم۔ میں آج امن بلڈ ڈونر سوسائٹی کی طرف سے جو کیمپ لگایا گیا ہے، میں ان سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور احمد ہاسپٹل کنگن پور کی طرف سے تھیلیسیمیا بچوں کے لیے جان بچانے کے لیے جو کیمپ کیا گیا رحمان سونک میں ان لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، جن لوگوں نے آج بلڈ ڈونیٹ کیا اور تھیلیسیمیا بچوں کی جان بچانے کے لیے خون کا عطیہ پیش کیا، کیونکہ یہ جو بچے ہیں یہ اسی خون پر ہی زندہ رہتے ہیں، کیونکہ یہ اپنا خون پیدا نہیں کر سکتے، صرف اور صرف جو عطیہ کیا ہوا خون ہوتا ہے، دوسروں کا خون ہوتا ہے، اس کے سارے یہ اپنی زندگی بسر کرتے ہیں۔ یہاں پر جو کہ آج کے ہمارے میزبان ہیں، جو یہاں پر کیمپ کیا گیا ہے اس کے میزبان ہیں میاں ظہیر احمد سونکا بٹو صاحب، وہ بھی یہاں پر میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی مزید جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہیں گے۔ جی السلام علیکم۔ میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جو بھی ینگ جنریشن ہے ان کا کام ہے کہ اس چیز کو اور آگے بڑھانا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے کہ ہر گاؤں میں یہ کیمپ لگانا ضروری ہے، کیونکہ ایک انسانیت کی جان بچانا پوری انسانیت کو بچانا ہے۔ تو یہ مطلب کہ انسانیت کی خاطر کام کرنا چاہیے، کوئی کسی کے اس میں مطلب کہ کوئی بے لوس ہے، کوئی جو بھی کام ہے، تو میں یہی چاہتا ہوں کہ ساری جو بھی میرے دوست ہیں، فرینڈ ہیں، اور انشاءاللہ کوشش کرتے رہیں گے۔ یہاں پر میرے ساتھ مرزا مصطفیٰ بیگ صاحب بھی موجود ہیں، جو آج خصوصی مہربانی فرما کر یہاں پر تشریف لائے، ان سے بھی مزید جانتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں امن بلڈ کمیٹی چک حافظ لال کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے معصوم بچوں کی جانیں بچانے کے لیے اپنا کردار ادا کیا۔ کروڑوں میں سے چند افراد ہی ہوتے ہیں جو ان تھیلیسیمیا بچوں کو بلڈ عطیہ کرتے ہیں، تو آپ آج اس ٹیم کا حصہ بن گئے، آپ ان لوگوں میں شامل ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی یہ نیکی اور کاوش قبول فرمائے، اور آپ کے توسط سے، میڈیا کے توسط سے، میں جتنے سپورٹس مین دوست حضرات ہیں ہمارے، میں خود ایک بیڈمنٹن کا پلیئر ہوں، ان سے بھی میں ریکویسٹ کروں گا کہ یہ بچے ہمارے منتظر ہیں، ان بچوں کا جسم خون نہیں پیدا کر سکتا، تو لہٰذا ہمیں اللہ تعالیٰ نے تندرستی اور صحت عطا فرمائی ہے، ہمیں ان کا خیال کرتے ہوئے سال میں 1 یا 2 دفعہ ان بچوں کو بلڈ عطیہ کرنا چاہیے۔ جیسا کہ آپ نے تمام دوستوں کی گفتگو سنی ہے، ان کا یہی کہنا ہے کہ جتنا ہو سکے اہل علاقہ اور منڈی احمد آباد کنگن پور کے علاقہ میں جتنے بھی دوست ہیں، ینگ جنریشن ہیں، ان کو چاہیے کہ احمد تھیلیسیمیا میں جا کر اپنا جو کہ بلڈ ہے تھیلیسیمیا کے مبتلا مرض میں بچے ہیں ان کو ڈونیٹ کریں۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ ریاض فریدی، نمائندہ اون نیوز منڈی احمد آباد۔ جی خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے۔ بیورو چیف حافظ عباس حیدر سے ناروال زیادتی کا شکار ہونے والی 5 سالہ بچی کی تیمارداری کے لیے اور اہل خانہ کے ساتھ ملاقات کے لیے ڈی پی او ناروال کی آمد۔ ڈی پی او ناروال رانا طاہر رحمان خان کی ڈی ایس پی صدر ناروال کے ہمراہ زیادتی کا شکار ہونے والی بچی کی تیمارداری کے لیے دیڑھ فلیس پور پہنچ گئے۔ ڈی پی او ناروال نے جائے وقوع کا وزٹ کیا اور زیادتی کا شکار ہونے والی بچی کی تیمارداری کی اور بچی کے والدین سے بھی ملاقات کی۔ ڈی پی او ناروال نے اپنے عزم کا اظہار کیا کہ مظلوم بچی کو انصاف فراہم کرنے میں کوئی کسر اٹھانا رکھی جائے گی۔ ملزم پولیس کی حراست میں ہے، جس سے مزید تفتیش جاری ہے۔ ڈی پی او ناروال نے کہا کہ ملزم کی تفتیش میرٹ پر کی جائے گی تاکہ ملزم کو سخت سے سخت سزا دلوائی جا سکے۔ ڈی پی او ناروال رانا طاہر رحمان خان نے کہا ہے کہ جرائم پیشہ افراد کا خاتمہ کرنا اور ضلع ناروال کو امن کا گہوارہ بنانا میرا مشن ہے، اور اس مشن میں ناروال پولیس کے افسران اور ملازمین ہمہ تن کوشاں ہیں۔